बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, आज के इस एनालिसिस में हम डिस्कस करने जा रहे हैं गुड़िया की जो व्लॉग अपलोड हुआ है शब बारात से रिलेटेड। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि गुड़िया का जो व्लॉग अपडेट जो उसने किया था उसमें मेजर चीज़ें क्या बताई थी। सिंपली घर का व्लॉग था और जिसको मैं कहूँ बहुत मामूली सी उसमें डिस्कशन थी और फिर कुछ छोटे छोटे वो काम दिखाए गए थे जो कि घर में होते हैं। और इसमें बेसिकली फोकस जो किया गया था शब बारात को किया गया था और शब बारात में जो काम किए जाते हैं उनको फोकस किया जा रहा था। अब एक बात बताएं, शब बारात जो आती है वो पूरे पाकिस्तान में, बल्कि पाकिस्तान के अलावा जो दूसरे कंट्रीज़ हैं जहाँ पे मुस्लिम्स रहते हैं, तमाम लोग उस दिन नियाज़ बनाते हैं, कुरान पाक पढ़ते हैं, मुख्तलिफ़ उनकी जो चीज़ें बनाई जाती हैं, हलवे मिठाइयाँ खाने वो बनाए जाते हैं। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि सबकी छोटी फैमिली हो, बड़ी बड़ी फैमिलीज़ भी होती हैं जिनमें 3-3 4-4 उनके बच्चे भी होते हैं, इन लॉज भी होते हैं। वहाँ शब रात और रमज़ान, ईद, बकरीद तमाम काम वहाँ पे करने पड़ते हैं और इनसे बहुत ज़्यादा तादाद में वो काम करती हैं। यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि भाई ये व्लॉग्स भी बनाती हैं, काम भी करती हैं, तो आई थिंक इट्स नॉट एन एक्स्ट्रा वर्क। अगर आप व्लॉग बना रही हैं और उसके साथ साथ आप घर के काम भी कर रही हैं तो सिंपली होता क्या है कि कैमरा रखा जाता है और फिर अपने तमाम काम किए जाते हैं, ठीक है, और उसके बाद उसको अपलोड किया जाता है। तो यहाँ पे कहा ये जा रहा था कि भाई मैं तो थक गई, मैंने बहुत काम किया, मेरा हाथ दुख गया। देखें, जो हलवे बनते हैं ना उनमें होती है मेहनत, और वो मेहनत सिर्फ आपके लिए नहीं है, वो हर उस बंदे के लिए है, बंदी के लिए जो वो हलवा बना रहा है। हलवे को भिगोना है, दालों को भिगोना है, उनको ग्राइंड करना है, उनको भूनना है। तो यहाँ पे चने की दाल के हलवे की अगर मैं बात करूँ तो चने की दाल के हलवे को तो ज़्यादा ही उसको क्या कहते हैं, भूनना पड़ता है। यहाँ पर पाकिस्तान में ही आपको मैं बता दूँ, सिर्फ कराची को देखा जाए तो लाखों लोग इस वक्त जो है शब रात का हलवा, न्याज़ वगैरह बना चुके हैं और उन्होंने बनाई है और इससे ज़्यादा तादाद ने बनाई है। आपके पास तो इस यहाँ पे हैंड ग्राइंडर है, बहुत सी लेडीज़ हैं जो बेचारी सिल पे पीसती हैं या थोड़े थोड़े अमाउंट में ब्लेंडर मशीन में ब्लेंड करती हैं। तो यहाँ पर आपके पास जो फ्लेक्सिबिलिटीज़ हैं उन चीज़ों को आप डिस्कस भी करती हैं कि हाँ भाई इससे बड़ा आराम हो गया। फिर ये है कि आपके घर में छोटी सी फैमिली है, कोई बड़ी फैमिली नहीं है जो बहुत काम होगा, लेकिन उसके बाद भी तमाम काम करने के बाद अपने शौहर के पास जाके रोना और ये कहना मेरा तो हाथ दुख गया, वो भाई सिर्फ आप ही का हाथ नहीं दुखता। जितनी भी लेडीज़ किचन में किसी ऐसे इवेंट पे या रिलीजियस कोई ऐसा डे होता है उस दिन वो इसी तरह काम करती हैं और बड़े बड़े अमाउंट में खाना बनता है, बड़ी बड़ी मकदार में वो चीज़ें बनाती हैं, फैमिलीज़ को देखती हैं। मैं ख़ुद देखती हूँ ऐसी लेडीज़ है जो कि बड़ी बड़ी फैमिलीज़ में रहती हैं जिसमें 3-3 जो है जेठ हैं, देवर हैं, जेठानियाँ हैं, देवरानियाँ हैं, नंदे हैं, उनके बच्चे हैं, तो वो सरवाइव करती हैं। लेकिन यहाँ पर ये कहना कि भाई मैंने ये काम किया और आज काम बहुत ज़्यादा है, और दूसरी बात ये कि जिस दिन इबादत करना हो उससे एक दिन पहले अगर हम ये चीज़ बना लें, जबकि आप हाउस वाइफ हैं, कोई वर्किंग लेडी नहीं है, 2 बच्चे आपके बड़े हैं, तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि आप सुबह में ये तमाम हलवे बना के रख दें खाने के साथ, रात होने से पहले, मगरिब से पहले। ये तमाम चीज़ें इंसान जब मैनेज करता है, जब वो देखता है कि उस पर वर्क लोड है, और हम भी इसी तरीके से मैनेज करते हैं और लोगों को भी मैंने देखा है कि वो डे बिफोर अपनी चीज़ें प्रिपेयर कर लेते हैं। हलवा भी सम टाइम सुबह ही सुबह बन जाता है 8-9 बजे, 10 बजे के करीब, ताकि तमाम दिन वो घर के काम कर सकें, खाना बना सकें और इबादत कर सकें। तो फ्रेंड, यहाँ पर जवाब दिए गए व्यूवर्स को बड़े टिके के। देखें, जब आप वीडियो बनाएंगी तो आपके पास कमेंट्स भी आएंगे, वो हेटर्स के भी होंगे, वो आपके साथ पॉजिटिव भी होंगे, वो आपके साथ नेगेटिव भी होंगे। उन तमाम चीज़ों को इग्नोर करना पड़ता है जैसे आपकी भाभी मोहतर करती है। इवन के यहाँ पर आपसे बहुत से लोगों ने आर्गूमेंट किए कि ये जो धुनी आप दे रही थी ये मैंने तो नहीं देखा ऐसी धुनी देते हुए। आजकल तो मुख्तलिफ स्प्रेज आ चुके हैं। हाँ, हरमल जो है ये कोई हर्ब है, नो डाउट, ये थोड़ा बहुत खुशबू के लिए यूज़ हो सकता है। आप चलो धुनी भी दे रही हैं, वो ऐसे मैंने इंडियन ड्रामों में भी देखा है कि इसी तरह से वो धुनियाँ देते हैं, लेकिन वो चलें, उसको मैं मज़हब से नहीं जोड़ती, वो एक पसंद और नापसंद की बात है,
وہ ایک سیفٹی کی بات ہے کہ انسان چلو جرم سے اپنے گھر کو محفوظ رکھ رہا ہے، مگر یہ کہنا کہ نظر بد دور ہو جاتی ہے، تو یہ آئی تھنک آپ کا ویک کہتے ہیں نا، ویک بیلیف ہے آپ کا، سوری ٹو سے، کیونکہ نظر بد سے صرف اللہ کا کلام بچا سکتا ہے، جس کو سورہ فلق اور سورہ ناس، آیت الکرسی، یہ تمام چیزیں بہت چھوٹی چھوٹی صورتیں اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں کہ ان تمام چیزوں کو رکھو، ٹھیک ہے، اور اپنی دنیا میں پڑھتے رہو تو اللہ تعالیٰ تمام برائیوں سے بچاتا ہے۔ اور کوشچن یہ ہے کہ نظر بد جو ہے وہ تو تمام انسانوں کے ساتھ ہے، وہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ یوٹیوبر ہیں، آپ یوٹیوب پہ آتی ہیں تو لوگ آپ کو نظر لگائیں گے۔ اگر یوٹیوبرز کی بات ہے تو یہاں پہ بہت بڑے بڑے یوٹیوبرز ہیں جن کو ملین لوگ دیکھتے ہیں، مطلب میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دن میں ان کی ویڈیو 2-3 ملینز تک پہنچ جاتی ہے، تو یہ کوئی اتنی آسان بات نہیں ہے، ان کو نظر نہیں ہوتی، اگر ان کو نظر ہو جائے تو وہ نیکسٹ ویڈیو بنا ہی نہ سکیں۔ پھر یہاں پہ بہت سی باتیں میں بولوں کہ اگر ایسے کوئی کمنٹس آتے ہیں تو ان کو بھی تو برداشت کرنا چاہیے نا، آپ نے ٹکا سا جواب دے دیا۔ دیکھیں شبرات سے ریلیٹڈ بہت سارے کانسیپٹ ہیں، صرف ابھی نہیں کہ آپ بچی نہیں ہے کہ آپ نے ابھی سنا ہو، اس سے ریلیٹڈ بہت سارے کانسیپٹ ہیں، کچھ لوگ اس کو مانتے ہیں، کچھ نہیں مانتے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں چلو اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں ایک دن مل رہا ہے عبادت کا تو بہت اچھی بات ہے، ہم عبادت بھی کر لیتے ہیں، اور اگر ہم کچھ کھا رہے ہیں، کچھ بنا رہے ہیں تو وہ غریبوں میں بھی ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ سب کے اپنے اپنے پوائنٹس ہیں، اور اگر آپ سے جو ویور ہے وہ کوئی کمنٹ کر رہا ہے تو یار وہ اپنا قیمتی ٹائم دے کے آپ کو اس کے بعد آپ رائے بتا رہا ہے آپ کے پروگرام سے ریلیٹڈ، تو اس کو سمجھو، اس کو برداشت کرو۔ لیکن یہاں پہ معطر کو جس طریقے سے کچھ نہ کچھ طنزیہ کمنٹس ملتے ہیں، میں پڑھتی ہوں لیکن اس کو اگنور کر دیتی ہے، یا کچھ کمنٹس میں اس نے بڑی پولائٹلی رسپانس دیا ہے، آپ کی طرح نہیں ہے کہ آپ ٹھک کر کے جواب دے دیں یا ٹھک کر کے ان کے منہ پہ اسی طریقے سے رپلائی کریں، ایسا نہیں ہے۔ تو فرینڈ یہاں پر یہ تمام چیزیں جو ہیں اگنور نہیں کی جاتی، تمام چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں کہ آپ کے جو ویورز ہیں آپ ان سے کتنی محبت کرتی ہیں۔ صرف ایسا ہی نہیں ہے کہ بھائی جو ہے آپ کو آپ کی مرضی کے پوری پیارے پیارے سے کمنٹس ملیں۔ اماں کے گھر جانے کے بارے میں لوگوں نے آپ کو بہت باتیں بولی، کہ ایک کمنٹ یہاں پہ آیا ہے، کمال ہے آج امی کے گھر جا کر پورا دن نہیں گزارا، اسٹرینج، گڑیا تھوڑا تو ڈسٹینس رکھیں، وہاں ایک بہو بھی ہے، آپ ڈیلی چلی جاتی ہیں، اس کی بھی پرائیویسی ڈسٹرب ہوتی ہے، آئی مین لائک کبھی بچوں کے ایگزامس ہیں یا گھر کا بھی 1000 کام ہوتے ہیں، خود سوچو کہ آپ کے گھر کوئی منہ اٹھا کے بچوں اور ہسبینڈ کے ساتھ آ جائے تو کیسا لگے گا۔ دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ جو کمنٹس ہیں اس کے جواب میں گڑیا نے کیا کہا، ویسے آپ ایک ذہنی مریضہ ہو، اپنا وقت پہ علاج کروا لو ورنہ آگے جا کر تکلیف بڑھتی جائے گی، یہ جواب جو ہے گڑیا کی طرف سے ہے۔ تو دیکھیں میں یہ نہیں کہتی کہ جو کمنٹ کرنے والی ہے اس نے بات غلط کہی، بے شک، کیونکہ دیکھیں ماں گڑیا کی ہے، بھابھی گڑیا کی ہے، گھر گڑیا کا ہے، رشتہ گڑیا کا ہے، وہ چاہے ساری زندگی اپنی اماں کے گھر میں بیٹھی رہے، وہ چاہے جو ہے صبح جائے شام جائے، یہ اس کا رائٹ ہے۔ اور یہ بھی میں بتاؤں کہ پیرنٹس کا گھر لڑکیوں کے لیے ایسا نہیں ہوتا کہ وہ بہت آسانی سے بھائی بائے بائے کہہ کے اپنے گھر میں مگن ہو جائیں، کہیں نہ کہیں ان کا آنا جانا رہتا ہے۔ لیکن ایک پوائنٹ کا یہ ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری وجہ سے کسی کو، ہمارے ہی فیملی ممبر کو، ائدر آپ کا بلڈ ریلیشن نہ ہو جیسے معطر، کہ ان کو کوئی پرابلم نہ ہو، تو آپ اپنے کمنٹس کے جو جواب کو بہت پولائٹ بھی رکھ سکتی ہیں۔ برا لگتا ہے، بے شک بہت برا لگتا ہے، لیکن انسان یہ سوچے کہ میں جب اسکرین پہ آ رہا ہوں تو ہر جگہ میرے اپنے ریلیٹیو نہیں ہیں، یہاں پہ نارمل ویورز ہیں، اور ان کو پولائٹلی جواب دے سکتے ہیں کہ بھائی جب آپ گھر جاؤ تو کچھ ایسا پازیٹیو کام بھی کر سکتے ہو کہ وہی لوگ جو آپ کو نیگیٹو دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو پازیٹیو بھی کہیں کہ ہاں یہ پازیٹیوٹی ہے آپ کی۔ سو ویورز یہاں پہ یہ باتیں مجھے لگیں سب سے اسٹرینج، اور میں نے کہا کیوں نہ کروں اس پہ ڈسکس۔ لاسٹ میں کہوں گی فرینڈ ویڈیو ہو گئی اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہیٹ دا بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔